सवाल, कौन सा अमल करने वाले इंसान को 70 शैतान रोकने की कोशिश करते हैं? जवाब, सदका देने वाले को। सवाल, हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की शहादत किस इस्लामी महीने में हुई थी? जवाब, मुहर्रम उल हराम के महीने में। सवाल, सूरत कहफ किस दिन पढ़ने की खास फजीलत है? जवाब, जुम्मे के दिन। सवाल, कौन सी रात को हजारों महीनों से बेहतर करार दी गई है? जवाब, शब कदर की रात को। सवाल, वो कौन सी नमाज है जिसको पढ़ने से मुसीबत आती है? जवाब, दिखावे की नमाज पढ़ने से। सवाल, अल्लाह ताला किस वक्त दुनियावी आसमान पर तशरीफ लाते हैं? जवाब, रात के आखिरी हिस्से में यानी तहज्जुद के वक़्त। सवाल, क्या नमाज जनाजा बैठकर अदा कर सकते हैं? जवाब, बगैर किसी उज़्र के जायज़ अदा कर सकते हैं। सवाल, परिंदों को सदके का गोश्त खिलाना किन का तरीका है? जवाब, गैर मुस्लिमों का। सवाल, औरत का सबसे अच्छा जेवर किस चीज को कहा गया है? जवाब, शर्म और हया को। सवाल, वो कौन सा गुनाह है जिसको छोड़े बगैर कोई भी नेकी कबूल नहीं होती? जवाब, शिर्क को छोड़े बगैर कोई भी नेकी कबूल नहीं होती। सवाल, सूरतुल नूर किस ग़ज़वा के बाद नाजिल हुई? जवाब, ग़ज़वा अहज़ाब के बाद। सवाल, किस उम्र में फरिश्ते इंसान के गुनाह लिखना बंद कर देते हैं? जवाब, फरिश्ते इंसान के अमाल सिर्फ मौत आने पर लिखना बंद करते हैं। जिंदा रहते हुए गुनाह और नेकियां दोनों लिखे जाते हैं, अलबत्ता बचपन बलूगत से पहले के गुनाह नहीं लिखे जाते। हिसाब किताब सिर्फ बलूगत के बाद शुरू होता है। सवाल, फजर की नमाज को इंग्लिश में क्या कहते हैं? जवाब, डाउन प्रेयर। सवाल, दुनिया में सबसे ज्यादा तिजारत होने वाला मिसाला कौन सा है? जवाब, काली मिर्च। सवाल, वो कौन सा जानदार है जिसकी वजह से एक आदमी जन्नत में और एक जहन्नुम में गया? जवाब, वो जानदार है मक्खी। सवाल, कौन सा दरख्त लगाने वाले को जिन्नात मार देते हैं? जवाब, बेरी का दरख्त। सवाल, शैतान ने किस इंसान को अपना बेटा कहा है? जवाब, जो इमाम से पहले रुकू और सजदा करता है। सवाल, वो कौन सा फरिश्ता है जो दिन में 2 मरतबा हमारे घर आता है? जवाब, हजरत इजराइल अलैहिस्सलाम। सवाल, वो कौन से नबी हैं जो बगैर माँ बाप के पैदा हुए? जवाब, हजरत आदम अलैहिस्सलाम। सवाल, कुरान पाक में शैतान का भाई किन लोगों को कहा गया है? जवाब, फजूल खर्च करने वाले को। सवाल, कौन सी चीज याद करने वाला जन्नत में जाएगा? जवाब, जो अल्लाह के 99 नाम याद करे। सवाल, औरत की हथेली पर तिल होना किस बात की अलामत है? जवाब, खुशकिस्मती की अलामत समझी जाती है। सवाल, जूते पहनकर नहाने से कौन सी परेशानी आती है? जवाब, रिस्क की तंगी। सवाल, कौन सा फूल सूंघने से जिस्म की थकन दूर होती है? जवाब, रात की रानी। सवाल, कौन सा अमल करने वाले इंसान को 70 शैतान रोकने की कोशिश करते हैं? जवाब, सदका देने वाले को।
سوال، نام محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم قرآن پاک میں کتنی مرتبہ آیا ہے؟ جواب، 4 مرتبہ آیا ہے۔ سوال، سورۃ الفاتحہ کا دوسرا نام کیا ہے؟ جواب، ام القرآن۔ سوال، اللہ تعالیٰ کے حکم سے پہاڑ سے اونٹنی کس نبی نے نکالی تھی؟ جواب، حضرت صالح علیہ السلام نے۔ سوال، کون سے نبی صبر اور استقامت کی مثال ہیں؟ جواب، حضرت ایوب علیہ السلام۔ سوال، شرک کی ابتدا کس نبی کی قوم سے ہوئی؟ جواب، حضرت نوح علیہ السلام کی قوم سے۔ سوال، سب سے پہلے قرآن پاک کہاں نازل ہونا شروع ہوا؟ جواب، غار حرا میں۔ سوال، وہ کون سا فرشتہ ہے جو بارش برساتا ہے؟ جواب، حضرت میکائیل علیہ السلام۔ سوال، قرآن مجید میں سب سے زیادہ کس نبی کا ذکر ہے؟ جواب، حضرت موسیٰ علیہ السلام کا۔ سوال، قرآن پاک کی سب سے پہلی مکمل نازل ہونے والی سورت کون سی ہے؟ جواب، سورۃ الفاتحہ۔ سوال، دنیا کا پہلا مسلمان بادشاہ کون تھا؟ جواب، حضرت عمر بن عبد العزیز رحمۃ اللہ علیہ۔ سوال، خانہ کعبہ کو کس نبی نے تعمیر کروایا؟ جواب، حضرت ابراہیم علیہ السلام نے۔ سوال، کیا بغیر نماز کے بخشش ہو سکتی ہے؟ جواب، نہیں، ہرگز نہیں۔ سوال، قرآن کے مطابق شیطان کس چیز سے پیدا ہوا ہے؟ جواب، آگ سے پیدا ہوا ہے۔ سوال، قیامت کے دن سب سے زیادہ خوش نصیب کون ہوگا؟ جواب، وہ شخص جس سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم راضی ہوں گے۔ سوال، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر پہلے وحی کس دن نازل ہوئی؟ جواب، پیر کے دن۔ سوال، کیا ہاتھ پر خارش ہو تو پیسے ملتے ہیں؟ جواب، نہیں، یہ محض ایک وہم ہے۔ سوال، کون سا پودا گھر میں ہو تو وہاں خوشیاں آتی ہیں؟ جواب، گلاب کا پودا۔ سوال، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سب سے بڑے بیٹے کا نام کیا تھا؟ جواب، حضرت قاسم۔ سوال، حضرت ہارون علیہ السلام کس نبی کے بھائی تھے؟ جواب، حضرت موسیٰ علیہ السلام کے۔ سوال، جنت کا سب سے اعلیٰ درجہ کون سا ہے؟ جواب، جنت الفردوس۔ سوال، جوتے پہن کر نہانے سے کون سی پریشانی آتی ہے؟ جواب، رزق کی تنگی۔ سوال، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سب سے بڑی دعا کیا تھی؟ جواب، یا اللہ میری امت کو بخش دے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سب سے بڑی دعا تھی۔ سوال، کیا جمعے کے دن نہانا ضروری ہے؟ جواب، مستحب ہے، نہیں نہایا تو کوئی گناہ نہیں، لیکن فضیلت بہت بیان ہے۔ سوال، کس لڑکی کے کپڑے جنات پہنتے ہیں؟ جواب، ناپاک رہنے والی لڑکیوں کے۔ سوال، کون سی چیز یاد کرنے والا جنت میں جائے گا؟ جواب، جو اللہ کے 99 نام یاد رکھے۔